नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। हज़रात मोहतरम, न्यू हॉस्पिटल के एक प्रोफेसर डॉक्टर लिखते हैं कि रात का वक्त था कि मुझे एक एमरजेंसी कॉल आई हॉस्पिटल से कि आप फ़ौरन हॉस्पिटल पहुंचिए, एक एमरजेंसी है। कहते मैं भागम भाग हॉस्पिटल पहुंचा, पूछा कि क्या मसला है। देखा कि एक बूढ़ी अम्मा जान जिनकी उम्र को 90 साल के करीब थी, वो एमरजेंसी के अंदर आई थी और उनके 7 बेटे थे। उनकी उम्रें भी 60-70 बरस के अर्द थी सबकी, और उन 7 ने एमरजेंसी बनाई हुई थी कि जनाब हमारी अम्मा को बचा लें, हमारी माँ को बचा लें। वो सारे के सारे पूरे हॉस्पिटल को उन्होंने सर पे उठाया हुआ था। कहते मैंने मरीज़ को देखा, मैंने देखा कि नॉर्मल बात है, उम्र ही इतनी है कि बचने के इम्कानात नहीं है, हार्ट भी जवाब दे रहा है, ब्रेन भी काम छोड़ गया है, लेकिन इसके बावजूद कहते उस 7 के 7 बेटे जो हैं उन्हें शोर मचा रखा था। कहते बड़ा बेटा मेरे पास आया जिसकी उम्र को 70 बरस से करीब होगी, तो वो आके मेरी मिन्नत समाज करने लगा कि डॉक्टर साहब मेरी माँ को बचा लें, मेरी माँ को बचा लें। कहते मैं तंग आ गया और मैंने उससे कहा कि यार एक बात तो सुनो, कि जो कोशिश हम कर सकते हैं वो तो करेंगे, लेकिन मुझे ये बताओ कि 90-95 बरस की ये बूढ़ी अम्मा जो है अब तुम्हारे किस काम की, इसने जाना ही जाना है। कहते मैंने ये बात कही तो उस बंदे ने कहते अजीब बात कही। कहता है कि डॉक्टर साहब हमें भी पता है हमारे किसी काम की नहीं है और कुछ काम नहीं करती, कम से कम बैठी हमारे लिए दुआएं तो करती। हमें पता है 7 बच्चों को कि अब हम इसकी दुआओं से महरूम हो जाएंगे। डॉक्टर साहब कहते हैं कि मुझे एक बड़ा धचका लगा और मुझे ज़िंदगी में पहली बार समझ आई कि दुआ की अहमियत क्या होती, और वो भी फिर माँ की दुआ। कहते मैंने कहा आप लोग ठीक कहते, ये बिल्कुल खालिस दुआएं होती हैं जिनके अंदर किसी रिया का शक व शुबह की गुंजाइश नहीं होती। माँ बाप की दुआएं जो हैं वही, उनकी अहमियत क्या है वही लोग समझ सकते हैं जिनके माँ बाप जो है दुनिया से रुखसत हो चुके हैं। और जब इन दुआओं का साया सर से उठता है तो फिर इंसान को पता चलता है कि वो किस तरह कड़ी धूप के अंदर खड़ा रह जाता है। और ये सिर्फ दुआ सिर्फ माँ ही नहीं करती, बाप भी उतनी ही दुआएं करता है। जिस तरह न्यू हॉस्पिटल के डॉक्टर को धचका लगा, इस तरह मुझे भी एक धचका लगा था। एक बाप मेरे पास आया इसी मोहल्ले का, मेरे घर में बैठ के उसने सुनाया। कहता कि शाह जी मेरा बेटा जब कॉलेज में पढ़ने लगा तो हालात बड़े कमज़ोर थे, पैसे थे नहीं, तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं कराची चला जाऊँ। कराची जाके सुना है वहाँ काम बड़ा मिल जाता है, वहाँ जाके काम करता हूँ। कहते मैं कराची चला गया और पल्लेदारी जो बोझ उठाते हैं, लोडिंग करते हैं गाड़ियों पर, वो मैंने गल्ला मंडी के अंदर वो काम शुरू कर दिया। पैसों की ज़रूरत थी। कहते कि 24 घंटे में काम करता रहा, छुट्टी नहीं की। अगले दिन फिर काम करता रहा, छुट्टी नहीं की। 48 घंटे हो गए। कहते जब तीसरा दिन शुरू हुआ, आखिर नींद आनी थी, थकावट भी थी। कहते मेरी कमर पर गंदम की बोरी थी, नींद आई, बोरी भी गिरी और मैं भी गिर गया। कहते शाह जी आपको पता है मैंने उस वक्त क्या कहा था? मैंने कहा जी क्या कहा था? कहने लगे मैंने कहा था कि मेरे मौला मेरी औलाद को ये दिन न दिखाना। इससे बड़ी सच्ची और खालिस दुआ क्या हो सकती है? मेरे मोहतरम दोस्तों, दुआओं को अपने साथ लिया करो। दुआ जो है सबसे बड़ा ताकतवर हथियार है। क्यों कि दुआ अल्लाह को अपने साथ ले लेती है, और दुआ वो करवा देती है जो दुनिया का कोई इंसान और कोई दुनिया की कोई कुव्वत नहीं कर सकती। सूरह मरियम का आगाज़ होता है काफ हा या आइन साद, ज़िक्र रहमत रब्बिका अब्दहु ज़करिया इज़ नादा रब्बहु निदाअन खफ़िया क़ाल रब्बि इन्नी वहनल अज़्मु मिन्नी वश्तअल अर्रअसु शैबा वलम अकुम बिदुआइका रब्बि शक़िया। पढ़ के देखिए क्या खूबसूरत है। क्या कहते हैं ज़करिया अलैहिस्सलाम कि मेरे मौला मेरी हड्डियाँ बूढ़ी हो गई, मेरी हड्डियाँ बूढ़ी हो गई, मेरा सर सफ़ेद हो गया, और मेरी बीवी बांझ है, मेरी बीवी बांझ है, और मेरे अंदर भी कोई ताकत मौजूद नहीं है
لیکن اس حال کے اندر بھی مجھے بیٹے کی خواہش ہے، اور تو جو ہے ایسی ہستی ہے کہ تو دعاؤں کو رد نہیں کرتا۔ وَلَمْ أَكُمْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا، کہ مولا جب تجھے پکارا جاتا ہے تو تو محروم نہیں رکھتا۔ اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی فرمایا کرتے تھے کہ اس دعا کو اپنی دعاؤں میں لازمی شامل کیا کرو کہ یا اللہ مجھے ایسا نہ کر کہ میں آپ سے مانگ کے بھی محروم رہوں۔ تو پھر اللہ نے کیا فرمایا کہ زکریا تیرے یحییٰ پیدا ہوگا۔ اور پھر انسان تھے نا، بیوی بانجھ ہے اور خود کمزور ہیں، بوڑھے ہیں 90 سال کے، پھر کہا کہ یا اللہ میرے بیٹا کیسے پیدا ہوگا؟ اللہ نے فرمایا زکریا جب ہم کہتے ہیں پھر ایسے ہی ہوتا ہے، ہمیں تو کسی چیز کی ضرورت نہیں، ہم تو کہتے ہیں کن فیکون، ہر چیز ہو جاتی ہے۔ تو میرے محترم دوستو، عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جن کے ماں باپ زندہ ہیں وہ اس نعمت کی قدر کر لیں اور ان سے دعائیں لے لیں۔ انہوں نے زیادہ دیر زندہ نہیں رہنا، جانے ہی جانے والے ہیں۔ جن کی عمریں 60 برس ہو جاتی ہیں اس کے بعد تو پھر بونس کا سفر ہوتا ہے نا، 2 4 10 20 سال مل جائے تو اللہ کی نعمت ہے، نہ ملے تو کوئی کچھ کہہ نہیں سکتا۔ اور یہ بہت ضروری ہے، آپ قرآن مجید کو اٹھا کر دیکھیے، قرآن مجید میں والدین کے بارے میں حسن سلوک کا حکم ہے، بچوں کے بارے میں نہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ بچوں کی محبت انسان کی فطرت میں شامل ہے، اور جو چیزیں انسان کی فطرت میں ہوتی ہیں قرآن اس کا ذکر نہیں کرتا، وہ آلریڈی ہمارے پاس موجود ہیں، ہماری نیچر کے اندر موجود ہیں۔ قرآن ان چیزوں کو ریمائنڈ کروائے گا جن کو شعوری طور پر سیکھنا پڑتا ہے۔ میں نے اپنے استاد سے پوچھا کہ استاد جی بات سمجھ نہیں آتی کہ ماں باپ جو ہے بچوں پہ اتنی جان چھڑکتے ہیں، بچے اتنی جان کیوں نہیں چھڑکتے؟ انہوں نے کہا کہ بیٹا بات یہ ہے، وہ جو محبت ماں باپ نے اپنے بچوں کو دی ہوتی ہے، بچے وہی محبت اپنے بچوں میں ٹرانسفر کرتے ہیں، وہ واپس نہیں آتی۔ اسی لیے تو قرآن بار بار یاد دہانی کرواتا ہے کہ وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا، والدین کے ساتھ احسان کرو، کہ یہ شعوری طور پر سیکھنے کی ضرورت ہے۔ اس کو پوچھ ہوگی، اگر نہیں سیکھو گے، نہیں کرو گے تو اللہ پوچھے گا۔ اللہ اکبر۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ میں عشاء کی نماز کے اندر کھڑا ہو جاؤں، عشاء کی نماز شروع ہو جائے اور نماز میں پڑھا رہا ہوں اور میری ماں مجھے آواز دے محمد، تو میں نماز توڑ کے حاضر ہو جاؤں گا، میں کہوں گا لبیک یا امی۔ تو یہ مقام ہے ان ہستیوں کا کہ جن ہستیاں جو آپ کے گھروں کے اندر موجود ہیں۔ لوگ باہر جا کر پیروں کو ڈھونڈتے ہیں، ارے یہ پیر آپ کے گھروں کے اندر موجود ہیں، ماں بھی آپ کا پیر ہے، باپ بھی آپ کا پیر ہے۔ اور حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، جس کا مفہوم یہ ہے کہ ایک نظر محبت سے دیکھنا والدین کو مقبول حج اور عمرے کا ثواب ملتا ہے۔ اللہ ہمیں اس کی سمجھ نصیب فرما دے۔